आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज की जो वीडियो जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, जुमातुल मुबारक के हवाले से बड़ा ही खास वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप ये 2 नफिल और 2 आयात वाला वजीफ़ा अगर आप जुमातुल मुबारक से स्टार्ट करते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये खास जो अल्लाह करीम ने उन पर इनायत फरमाई है, अगर आप ये अमल करते हैं तो इंशाअल्लाह 3 दिन के मुसलसल इस अमल से अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं और आपकी जिंदगी में वो तमाम तर खुशियां ले आते हैं जो आप अल्लाह से तलब करना चाहते हैं। इंशाअल्लाह ताला वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। इसमें मुकम्मल इसके फजाइल आपसे जिक्र करने की कोशिश करूंगी, क्योंकि जब किसी चीज की फजीलत हम तक आया होती है तो हमें उसको समझना आसान हो जाता है, उस पर अमल करना आसान हो जाता है। तो इंशाअल्लाह ताला आपने गौर और तवज्जो से इस वीडियो को देखना है, सुनना है। इंशाअल्लाह आपके इल्म में इजाफा होगा, आपके यकीन में इजाफा होगा। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह करीम आपको साहिब औलाद कर दें तो आपने जरूर इस वीडियो को एंड तक देखना है। इंशाअल्लाह ताला आपको बेपनाह इसके फायदे हासिल होंगे। जरूर इसको गौर और तवज्जो से सुनिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का अमल 2 आयात 2 नफिल के हवाले से है। जुमातुल मुबारक का खास अमल इसलिए जिक्र किया है कि हमारी कोशिश होती है कि आपके साथ हर दिन के हवाले से कोई ना कोई वजीफा जिक्र किया जाए। ये वजीफा जुमातुल मुबारक के दिन इसलिए जिक्र कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह अगर आपका अमल जुमा के दिन जो के दिनों का सरदार है इससे स्टार्ट होगा तो अल्लाह करीम आपकी जिंदगी में बरकत ले आएंगे, आपको औलाद की नेमत से नवाज देंगे। सही बुखारी में है कि जो शख्स इन 2 आयतों को रात को पढ़ लेता है तो वो इसके लिए काफी हो जाती हैं, यानी इतनी पावरफुल आयत हैं कि वो काफी हो जाएंगी आपके लिए। तो आपने इन पर जरूर अमल करना है। मसनद अहमद में है कि अल्लाह करीम की ये अता करदा 2 आयतें अर्श के खजाने से अल्लाह करीम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझसे पहले किसी भी नबी को ये आयात अता नहीं की गई। मुस्लिम शरीफ में है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराएगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा तक पहुंचे जो 7वें आसमान में है। जो चीज आसमान की तरफ चढ़ती है वो यहीं तक बुलंद होती है, फिर यहाँ से आगे ले जाई जाती है। इसे सोने की टिड्डियां ढके हुई थी। वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 चीजें दी गयी। 5 वक्त की नमाजें, ये आखिरी सूरतुल बकरा की 2 आयात और तौहीद वालों के तमाम गुनाहों की बख्शिश। मसनद अहमद में है अकबा बिन आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरतुल बकरा इन दोनों आखिरी आयतों को पढ़ते रहा करो, मैं इन्हें अर्श के खजानों से लेकर आया हूँ। तिरमिजी शरीफ में है कि अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन पैदा करने से 2000 वर्ष पहले एक किताब लिखी जिसमें 2 आयतें उतारकर सूरतुल बकरा को खत्म किया। जिस घर में भी ये 2 आयत 3 रातों तक पढ़ी जाएंगी उस घर के करीब भी शैतान नहीं जा सकता। इब्ने मर्दविया में हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं नहीं जानता कि इस्लाम के जानने वालों में से कोई शख्स भी आयतुल कुर्सी और सूरतुल बकरा की ये आखिरी 2 आयत पढ़े बगैर सो जाए, क्योंकि ये वो खजाना है जो तुम्हारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श के तले खजानों से लाए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज का अमल जो कि जुमातुल मुबारक के हवाले से है, इस अमल को जुमातुल मुबारक में जिक्र करने का हरगिज़ ये मतलब नहीं कि आप इसको सिर्फ जुमातुल मुबारक में करें, क्योंकि नफली नमाज के हवाले से हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद नकल करते हैं कि जो शख्स भी नमाज में मशगूल होता है तो अल्लाह करीम उस पर 3 चीजें उस पर करम नवाजियां फरमाते हैं। पहली तो ये है कि कदमों से आसमान तक फरिश्ते इसको घेर लेते हैं, आसमान से सर की चोटी तक इस पर खैर और बरकत बरसती है। फिर एक फरिश्ता आवाज लगाता है कि अगर ये नमाजी जान ले कि किसके साथ महवे गुफ्तगू है तो कभी भी नमाज के इस सिलसिला को खत्म ना करे। हज़रत कअब बिन अहबार फरमाते हैं कि अगर 2 रकत नफिल नमाज का सवाब देख लो तो इन बड़े बड़े पहाड़ों से भी ज्यादा दिखाई देगा, क्योंकि फर्ज नमाज तो वो है कि जो हम लोगों के सामने पढ़ते हैं, मस्जिद में मर्द हजरात अदा करते हैं, लेकिन नफली नमाज की ये खासियत है कि वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए पढ़ी जाती है, अल्लाह की रजा के लिए पढ़ी जाती है। क्योंकि फर्ज तो पढ़ना हम पर लाजिम है, लेकिन नफली नमाज इंसान अल्लाह को खुश करने के लिए और अपनी रूह की तस्कीन के लिए पढ़ता है। तो इंशाल्लाह जो भी इन 2 अमाल को अपनी जिंदगी में ले आएगा तो अल्लाह करीम की मेहरबानियां
اللہ کریم کی کرم نوازیاں اس پر ضرور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ نے ضرور بضرور اس کو پڑھنا ہے، کیونکہ نفلی نماز وہ دستک ہے، وہ دروازے پر دستک ہے جو انسان عام طور پر کھٹکھٹاتا ہے، پھر اللہ کریم جو ہے وہ اس دروازے کو ضرور کھول دیتے ہیں جس کے لیے وہ کھٹکھٹاتا ہے، کیونکہ اللہ کریم وہ بادشاہ ہیں کہ جب ان کو راضی کرنے کے لیے کوئی بندہ سجدے میں جاتا ہے تو اللہ کریم راضی بھی ہوتے ہیں اور اس کو وہ چیز عطا فرماتے ہیں جو اللہ کریم سے مانگ رہا ہوتا ہے۔ تو آپ نے ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے روزانہ ایک تو آپ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات کو لازمی پڑھیں رات کو سونے سے پہلے، اور اس کے علاوہ نفلی نماز جو کہ 2 رکعت پر مشتمل ہے اس کو آپ روزانہ ضرور ادا کریں، ایسے اوقات میں جو مکروہ اوقات نہ ہوں۔ اور اللہ کریم کس طرح سے آپ پر فخر کریں گے، کس طرح سے آپ پر کرم نوازیاں فرمائیں گے، وہ آپ اس حدیث سے جان سکتے ہیں۔ خالد بن معدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ 3 آدمیوں کے سبب فرشتوں پر فخر کرتے ہیں۔ ایک وہ آدمی جو چٹیل میدان میں آذان دے اور اقامت کہہ کر اکیلا نماز پڑھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے کو دیکھو جو تنہا نماز پڑھتا ہے جبکہ میرے سوائے سے کوئی نہیں دیکھ رہا، جاؤ 70,000 فرشتوں اس کے پیچھے نماز ادا کرو۔ دوسرے اس آدمی پر جو رات کو اٹھ کر تنہائی میں نماز پڑھتا ہے، سجدے میں جاتا ہے تو اس حالت میں سو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے کو دیکھو کہ اس کی روح میرے پاس ہے اور جسم میرے حضور سجدہ ریز ہے۔ تیسرا وہ آدمی جو میدان جنگ میں ثابت قدم رہے اور شہید ہو جائے، اللہ ان پر فخر فرماتے ہیں۔ تو اللہ کریم فخر بھی فرمائیں گے، آپ کو ان تمام نعمتوں سے بھی نوازیں گے۔ تو آپ نے امید کے ساتھ ان 2 آیات کو بھی پڑھنا ہے اور اس کے علاوہ 2 نفل آپ نے ان کا بھی اہتمام کرنا ہے، کیونکہ نفلی نماز وہ خاص طریقہ کار ہے جس سے آپ اللہ کو راضی کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتے ہیں انسان کی چھوٹی سے چھوٹی جو اس کی وہ کوشش جو اس نے اللہ کریم کے لیے کی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر راضی ہو جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہیں کہ اللہ کریم آپ کو ضرور نوازیں گے، آپ پر کرم نوازی فرمائیں گے، تو آپ نے اس عمل کو روزانہ کا معمول بنانا ہے۔ جمعے کے دن ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس دن سے ہی سٹارٹ کریں، انشاءاللہ برکت والا دن ہے، دنوں کا سردار ہے، تو اللہ کریم آپ پر ضرور کرم نوازی فرمائیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جیسے کہ فرمایا گیا ہے کہ اگر 3 راتوں تک ان آیات کو پڑھ لی جاتی ہے تو اس گھر کے قریب بھی شیطان نہیں جاتا۔ اور حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک روایت بھی ملتی ہے جس کے لیے فرمایا کہ اگر اولاد بے اولادی کسی میں ہے تو وہ 7 وجوہات سے ہے اور ان 7 وجوہات کا تعلق شیطان سے ہے۔ تو اگر کسی گھر میں یہ آیات پڑھی جائیں گی 3 راتوں تک تو انشاءاللہ شیطان اس گھر میں داخل نہیں ہوگا۔ تو اگر ان کے اولاد نہیں ہے تو اللہ کریم اولاد کی نعمت سے نوازیں گے اور آپ کو ضرور بضرور اولاد عطا فرمائیں گے۔ تو آپ نے ضروری ان آیات کو جو ہے وہ آج سے ہی اپنا معمول بنا لینا ہے۔ رات کے وقت میں ہی آپ 2 رکعت نفل بھی پڑھ لیجئے اور اس کے ساتھ ان 2 آیاتوں کو، بالکل چھوٹی سی مختصر سی آیت ہیں آمن الرسول سے اخیر تک سورۃ البقرہ کی، تو آپ نے ضرور ان کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔ درے حضور سے جو لوگ لگائے بیٹھے ہیں، قسم خدا کی زمانے پہ چھائے بیٹھے ہیں، درے حضور پہ جو لوگ لگائے بیٹھے ہیں، قسم خدا کی زمان